अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कल होने जा रही है एक अहम और बड़ी समाअत। अब मामला जो है वो किस जानिब जाएगा, इसका तयन कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के कमरा अदालत नंबर 1 में होगा। इंतखाबात से मुतल्लिक मुकदमे की समाअत कल 11:30 बजे होगी। चीफ जस्टिस ने मुकदमे को एक मरतबा फिर समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात नाकाम होने के बाद एक कंसाइज स्टेटमेंट, एक मुतफरक दरख्वास्त की सूरत में अपना जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दिया है। गुज़िश्ता रोज़ जो जवाब जमा करवाया गया था उसमें आपको मालूम है बताया गया था कि मुज़ाकराती अमल जो है वो सूदमंद साबित नहीं हुआ। जो लचक दिखाना थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दिखाई, मगर उसके बावजूद जो PDM है वो अपने बुनियादी जो उनके मुतालबात हैं, या आप ये कह सकें कि जो उनकी डेट्स हैं उनसे वापस नहीं आ रहे। वो 30-31 जो जुलाई है उससे कबल असम्बलियाँ तहलील करने पर भी रज़ामंद नहीं हो रहे और इंतखाबात की तारीख भी वो अक्टूबर से पीछे आने को तैयार नहीं है। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये मुतालबा रखा है उसके सामने कि 14 मई को इंतखाबात कराने का जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है उस पर अमल दरामद कराने का वक्त आन पहुँचा है। तवक्को ये की जा रही थी कि मामला आज ही अदालत समाअत के लिए मुकर्रर कर देगी, जो कि आज कर दिया गया, क्योंकि इसकी एक बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अदालत से इस्तदा भी की थी कि मामले को जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। चीफ जस्टिस ने अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस इस्तदा को मानते हुए मामले को कल समाअत के लिए मुकर्रर तो कर दिया है, ताहम अभी हतमी तौर पर जो एक कॉज लिस्ट आती है वो जारी नहीं की गई। ज़राए ने ये ज़रूर बताया है हमें कि जो मामला है वो कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। दूसरी जानिब जो PDM की हुकूमत है उसने अब एक नई चाल चली है। PDM की हुकूमत की जानिब से अभी तक सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा नहीं करवाया गया। मुज़ाकरात में क्या कुछ हुआ उस हवाले से अभी तक अदालत को आगाह नहीं किया। PTI ने बर वक्त अदालत को आगाह कर दिया था, मगर हुकूमत जो है वो किसी तरीके से PTI को ट्रैप करने की कोशिश करती नज़र आ रही थी। हमें 2 रोज़ कबल जब मुज़ाकराती अमल नाकाम हुआ, हम वहाँ उस वक्त मौजूद थे पार्लिमान में, और जैसे ही इसहाक डार और उनके साथ जो उनकी टीम थी हुकूमती वो मुज़ाकराती अमल से बाहर निकली तो हमने उनसे कुछ सवालात किए। उन्होंने बुनियादी तौर पर जो टॉक की उसमें ये मौक़िफ़ दिया या ये साबित करने की कोशिश की कि सब अच्छा है, मामलात तय पा रहे हैं और दोनों फ़रीक़ैन कई बातों पर मुत्तफ़िक भी हैं। 1-2 मामलात हैं जिन पर अभी इत्तेफ़ाक़ राय कायम होना बाकी है, मगर आइंदा आने वाले कुछ इजलासों में ये मामला भी सुलझ जाएगा, ये कहना था इसहाक डार का। मगर जब हम नीचे उतरे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शाह महमूद कुरैशी अपने हाथ में सफ़ेद कागज़ लहराते हुए ये फरमा रहे थे कि मुज़ाकराती अमल जो है वो नाकाम होता नज़र आ रहा है, जो मुतालबात थे PTI के वो माने नहीं जा रहे। PTI ने जितनी लचक दिखानी थी वो दिखाई भी है, काफ़ी बातों पर पीछे भी हटी है, मगर हुकूमत जो है वो शायद इंतखाबात चाहती ही नहीं है। लिहाजा हम कल सुप्रीम कोर्ट में अपना जवाब जमा करवाएंगे। ट्रैप में नहीं आई PTI उनकी बातों में नहीं आई। अगर उस वक्त PTI ये हामी भर लेती कि आइंदा एक और दौर भी होगा इंतखाबात का तो शायद ये मामला मज़ीद तूल पकड़ लेता, मगर इनकी बर वक्त सुप्रीम कोर्ट में आना जो है उससे अब काफ़ी चीज़ें PTI के हक़ में बेहतर ज़रूर हो सकती हैं। दूसरी जानिब जो PDM है उसने गुज़िश्ता रोज़ जब मैंने अटॉर्नी जनरल से ये पूछा कि आप जवाब जमा करवाएंगे या नहीं, क्योंकि PTI तो करा चुकी है, जिस पर अटॉर्नी जनरल का जवाब बड़ा दिलचस्प था। उन्होंने कहा कि देखें, अगर उन्होंने जमा करा दिया है तो अब हमें भी कराना होगा। मतलब उनका यह था कि हम कराना तो नहीं चाहते थे, मगर PTI ने हमें मजबूर किया कि ये मामला जो हम सुप्रीम कोर्ट से लेकर पार्लियामेंट चले गए थे वापस अब सुप्रीम कोर्ट में आ गया है और अब हमें फिर जो है वो सुप्रीम कोर्ट में पेश होना होगा और जवाब जमा कराना होगा। उन्होंने कहा कि हम कल यानी आज जो जवाब है वो जमा करवा देंगे, मगर अभी तक जवाब जमा नहीं हो सका। अब से कुछ देर कबल मैंने जब रब्ता किया मुख्तलिफ़ हुकूमती लोगों से जो कि ज़िम्मेदारान हैं PDM की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में कुछ भी फ़ाइल करने के हवाले से, तो उनका ये कहना है कि हम कल दौरान समाअत या समाअत से कुछ देर कबल अपना जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाएंगे। ये दरअसल उनकी नई हिकमत अमली है, एक नई चाल है इस तमाम तर मामले को मज़ीद तूल देने की। अगर उन्होंने पहले जवाब जमा करा दिया होता तो सुप्रीम कोर्ट को मालूम होता कि PDM क्या कह रही है। अब कल जब मामला दौरान समाअत उनके सामने पेश आएगा तो ये अदालत को ये वक्त चाहिए होगा उस जवाब को गो थ्रू करने के लिए भी, और वो मज़ीद भी अदालत से वक्त मांग सकते हैं।
جواب جمع کروانے کے اور جواب بھی جمع نہیں کروا سکتے۔ دراصل مختلف جو ہیلے بہانے ہیں وہ اپنائے جا رہے ہیں پی ڈی ایم کی جانب سے۔ ایک جانب یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ شاید اب معاملات جو ہیں وہ سلجھنے کی طرف ہمیں جاتے نظر آ رہے ہیں، مگر مجھے یہ نہیں لگ رہا، مجھے یہ ایک ہی صورت میں لگ رہا ہے، کیونکہ اگر پی ڈی ایم کو دیکھیں یا ریاست پاکستان کو دیکھیں تو وہ تو قائم ہے، وہ تو نہیں چاہتی، انہوں نے تو واضح کر دیا ہے کہ ہم انتخابات نہیں چاہتے۔ بٹوین دا لائنز میں بات کر رہا ہوں، بیسیکلی اوپنلی تو وہ یہ نہیں کہتے، اوپنلی تو وہ کہتے ہیں کہ 8 اکتوبر کو ہم انتخابات کروا دیں گے، مگر ادروائز وہ یہ نہیں چاہتے کہ انتخابات ہوں، کیونکہ آپ کو بھی معلوم ہے، ہم کو بھی معلوم ہے، انتخابات ہوں تو کون اقتدار میں آئے گا، اور وہ اقتدار میں آئے گا جس کو اقتدار میں نکالنے کے لیے یہ تمام پارٹیاں اکٹھا ہوئی تھیں، اور اگر ایک مرتبہ پھر وہ اقتدار میں آ گئے تو بہت سے لوگوں کی نوکریوں کو بھی اس سے خطرہ ہو سکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اس معاملے کو جتنا بھی زیادہ لٹکایا جا سکے لٹکایا جائے۔ اب جو یہ بات ہو رہی ہے کہ معاملہ جو ہے وہ سلجھنے کی طرف جا رہے ہیں، تو یہ ایک ہی صورت میں سلجھ سکتے ہیں یا مزید الجھ سکتے ہیں، وہ ہیں چیف جسٹس آف پاکستان، جن کے بارے میں مختلف لوگ یہ دعوے بھی کر رہے ہیں کہ شاید وہ انتخابات کے کیس کو لے کر بلیک میل ہو رہے ہیں، بلیک میل اگر نہیں بھی ہو رہے تو شاید مصلحت کا شکار ہو رہے ہیں، کیونکہ حکومت جو ہے وہ ان کو ہر بار مذاکرات کا ایک جھانسا دیتی ہے کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، سیکیورٹی کے بھی بہانے اپنائے جاتے ہیں، اور فنڈز کی عدم فراہمی کا بھی بتایا جاتا ہے۔ الیکشن کمیشن نے باضابطہ طور پر یہ کہہ دیا ہے کہ انتخابات 14 مئی کو نہیں ہو سکتے، 8 اکتوبر سے پہلے انتخابات کرانا ناممکن ہے، یہ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے۔ اب اس سب میں جو چیف جسٹس آف پاکستان ہیں یا دیگر 2 فاضل ججز ہیں، جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر، ان کا امتحان بڑا سخت آ گیا ہے۔ وہ کیسے اس تمام تر صورتحال کو کیٹر کریں گے؟ کیا اپنے ہی عدالتی حکم نامے کے خلاف جائیں گے، یا پھر اب سپریم کورٹ ڈٹ جائے گی اور اپنے فیصلے پر عمل درآمد یقینی بنانے کا کہے گی؟ اگر سپریم کورٹ اپنے ہی فیصلے پر عمل درآمد نہیں کروا پاتی تو آبویسلی جو سوالات اٹھ رہے ہیں ان ججز پر وہ سوالات جائز ہوں گے، ادروائز جو ججز ہیں وہ ایک تاریخ رقم کریں گے اگر اپنے ہی فیصلے پر وہ عمل درآمد کروا لیتے ہیں۔ فیصلہ اگر عدالت دے بھی دے کہ 14 مئی کو انتخابات ہوں، اول تو اب 14 مئی کو انتخابات ہوتے نظر اس وجہ سے بھی نہیں آ رہے کہ ڈیٹ اب مزید آگے بڑھ چکی ہے، اور اس میں شاید عدالت کو 10 سے 15 روز کا مزید جو ہے وہ وقفہ لینا ہوگا، مزید ایک نئی ڈیٹ دینا ہوگی۔ اس سب باتوں کو چھوڑ بھی دیں، اگر انتخابات کا حکم دے بھی دیتی عدالت تو کیوں کر اور کیسے الیکشن کمیشن اس پر عمل درآمد یقینی بنائے گا جب پارلیمان رقم ہی ادا نہیں کر رہا، جب سیکیورٹی ادارے سیکیورٹی ہی پرووائڈ نہیں کر رہے، جب الیکشن کمیشن خود حامی نہیں بھر رہا انتخابات کرانے کی، تو یہ سب کچھ کیسے ممکن ہوگا؟ سپریم کورٹ اب کافی مشکل میں آن پھنسی ہے۔ سپریم کورٹ جو بند گلی میں ہم نے گزشتہ روز بھی بات کی تھی وہ ایک مرتبہ پھر ہمیں جاتی نظر آ رہی ہے، اور اب یہاں پر سپریم کورٹ کا ایک بڑا امتحان ہے، جو انہوں نے مصلحت کا راستہ اپنایا تھا وہ بہرحال ابھی کامیاب ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ عین ممکن ہے کل جو پی ڈی ایم ہے وہ ایک نئی چال چلے اور وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے یہ بات رکھے کہ ہمیں مذاکرات کا ایک اور دور چلانے کا موقع دیا جائے، ہم معاملات کو سلجھا لیں گے، اور پی ٹی آئی کو مجبوراً پی ڈی ایم اور سپریم کورٹ کی باتوں میں آ کر دوبارہ سے مذاکراتی عمل کا حصہ بننا پڑ جائے۔ خیر ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا، پری میچور ہوگا، ججز کیا کہتے ہیں، ججز کیا سوچ رہے ہیں، یہ سب کچھ تو کل کمرہ عدالت نمبر 1 میں ہی معلوم ہو سکے گا، جہاں پر کل جمعے کا روز بھی ہے اور سماعت بھی کافی اہم ہے۔ ابھی تک تو عدالت نے کاز لسٹ تک جاری نہیں کی کہ کاز لسٹ میں معلوم ہوگا کہ مقدمہ دراصل ہے کون سا مقدمہ۔ جو ہے وہ انتخابات میں عدالت نے جو 14 مئی کا فیصلہ دیا ہے انتخابات کرانے کا اس سے متعلق ہے، یا ایک ہی روز انتخابات کرانے سے متعلق ہے، یا پھر جو الیکشن کمیشن نے اپنے نظر ثانی درخواست گزشتہ روز سپریم کورٹ میں دائر کی ہے وہ مقرر کی گئی ہے۔ بہرحال کان کو ادھر سے پکڑیں یا ادھر سے پکڑیں، بات ایک ہی ہے، بات ہے انتخابات، اور بات ہے 90 روز میں انتخابات کرا کر آئین پر عمل درآمد کرنے کی۔ اب دیکھنا ہوگا کیا سپریم کورٹ اپنے ہی کہی ہوئی بات اور آئین جو سپریم کورٹ کو دستک دے رہا ہے اس پر اپنا دروازہ کھولے گا، اور کیا سپریم کورٹ آف پاکستان اب اپنے ہی فیصلے پر عمل درآمد کرائے گی؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اس کا جواب ہم کل تلاش کریں گے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔